हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है एज़ यूजुअल। सबसे पहले लिब्रा लोगों के लिए रीडिंग करूंगी मैं, लिब्रा सन, मून एंड असेंडेंट। मेरे पास एडवाइस के कार्ड्स भी मौजूद हैं और इन तमाम कार्ड्स के साथ मैं आपको रिलेशनशिप के हवाले से और करियर के हवाले से कुछ ना कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी। तो स्टार्ट लेंगे हम विद द रिलेशनशिप। ये बात याद रखिएगा कि ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। इसमें सर्टन लेवल ऑफ एक्यूरेसी हो सकता है कि आपके लिए हो और हो सकता है कि आपसे फुली रेजोनेट ना करे, तो उसके लिए फिर आपको पर्सनल रीडिंग को प्रेफर करना चाहिए। अच्छा जी, स्टार्ट लेंगे हम विद द रिलेशनशिप। पहली बात जो रिलेशनशिप और करियर दोनों में कॉमन नज़र आ रही है, वो अगर हम एडवाइस के कार्ड के ऊपर गौर करें तो दोनों में जो कलर कॉम्बिनेशन और जो मैसेज और जो थीम यहाँ पे नज़र आ रहा है वो हमें ये बता रहा है कि अगर आपको लग रहा है कि लाइफ बहुत ज़्यादा स्टिल है और हो सकता है कि पिछले 2-3 महीनों से आपको ये लग रहा हो कि चीज़ें सब कुछ स्टक हुई हुई हैं, स्टिल हुई हुई हैं। आप जितना भी काम कर रहे हैं, जो भी चीज़ें कर रहे हैं, जितनी भी एफ़र्ट डाल रहे हैं मामलात में, उतनी ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, उतना ज़्यादा प्रोडक्टिव नहीं हो रहा और डिले हो रहा है। तो अब एक बात तो यहाँ पे ये है कि इसके ऊपर डिसहार्ट होने की ज़रूरत नहीं है। चीज़ों में तब्दीली आती है, हाँ, अपने टाइम पे आती है और उस टाइम तक आपको पेशेंटली वेट करना पड़ता है। यहाँ पे जो सूरत हाल है करंट एनर्जीज़ के तौर पे 10 ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। रिलेशनशिप के हवाले से हम देखें तो ऐसा महसूस होता है कि फैमिली जो है उसकी इन्वॉल्वमेंट नज़र आ रही है आपकी लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा, एक सपोर्ट के तौर पे। क्योंकि इससे पहले जो पिछले 2-3 महीने गुजरे हैं उसमें ऐसा महसूस होता है कि आपके रिलेशनशिप में जो भी मामलात रहे हैं वो कोई बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं है या वो उन पे से बहुत ज़्यादा कोई रिस्पांस नहीं आ रहा। ये ऐसा हो सकता है कि जहाँ पे दो लोगों के दरमियान में ताल्लुकात इतने अच्छे नहीं हैं, हो सकता है बाज़ जगहों पे कम्युनिकेशन ही ना हो रही हो और आप टोटल एक्सपेक्ट कर रहे हो कि दूसरा पर्सन जो है वो आपसे बातचीत करे, जबकि आपने ख़ुद से बहुत ज़्यादा कोशिशें कर ली हुई हैं लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल रहा। तो अब इस महीने में यानी कि अगस्त में इस बात का चांस मौजूद है कि कुछ ना कुछ नई शुरुआत जो है वो हो सके और ये नई शुरुआत जो है ये बहुत सॉलिड और स्ट्रॉन्गर ग्राउंड्स के ऊपर जो है वो हों। हालांकि पर्सनली आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन का शिकार हो सकते हैं, पर्सनली बहुत ज़्यादा अनश्योर हो सकते हैं। ये भी हो सकता है कि आपके पास एक से ज़्यादा ऑप्शंस हों, ठीक है, और आप थोड़ा उस हवाले से भी कंफ्यूजन का शिकार हों कि आया कि मुझे इसी पर्सन के साथ चलना है या कुछ नया बनाना है। यहाँ पे जो आपके लिए कार्ड्स मौजूद हैं जो कि आपकी पर्सनालिटी को इस महीने रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो तीनों क्वींस के कार्ड हैं, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और क्वीन ऑफ सोर्ड्स। इसका मतलब ये है कि एक स्ट्रॉन्ग फेमिनिन एनर्जी जो है वो इस टाइम पे आपके अंदर मौजूद है, जहाँ पे इंसान ये सोचता है कि सब कुछ मैंने खुद ही करना है, क्रिएशन से लेके और आगे बढ़ने तक, ठीक है, प्रोग्रेशन तक सब कुछ मैंने खुद करना है। कुछ ना कुछ इस किस्म के मामलात हैं जहाँ पे आपकी पर्सनैलिटी भी इतनी ज़्यादा चार्मिंग और इतनी ज़्यादा ब्राइट नज़र आ रही है कि आपको ख़ुद इस बात का एहसास है कि दूसरा पर्सन जो है वो मेरे पास आएगा या दूसरा पर्सन जो है वो मुझसे खुद से रब्ता करेगा। अच्छा, इसमें सिर्फ ये नहीं है कि आपकी पर्सनैलिटी का चार्म आपको ये बात बता रहा है, आपने जितनी एफ़र्ट की हुई है, जितनी कोशिश की हुई है, जितनी इनपुट डाली हुई है इस रिलेशनशिप के अंदर, वहाँ से भी अब आपको ये बात है कि ओके, नाउ इज़ द टाइम कि दूसरा पर्सन अगर वो रिलेशनशिप को चलाना चाहता है तो दूसरा पर्सन जो है वो अब फिर रब्ता करे। इस हवाले से आपकी डिज़ायर है इस एक पर्टिकुलर शख्स की, मेल और फीमेल, ठीक है, यू आर सिंपली मिसिंग देम और समहाउ वो भी कुछ ना कुछ आपको याद करते हैं, लेकिन उनकी लाइफ के अंदर कोई ना कोई ऐसे मामलात हैं जिनके साथ वो फाइट कर रहे हैं। ये इंटरनल बैटल भी हो सकती है, ये उनके ओवरऑल इर्द गिर्द जो सूरत हाल है, उनके अपने जो हालात हैं वो भी हो सकते हैं, लोगों की मुखालफत भी हो सकती है आपके रिलेशनशिप के हवाले से, या ऑलरेडी वो किसी और मामले में इतना ज़्यादा उलझे हुए हैं कि वो आपके ऊपर तवज्जो नहीं दे रहे। तो मुझे ये महसूस होता है कि
آپ نے پچھلے 2-1 مہینے تو اس طرح سے گزارے ہیں جہاں پہ آپ نے صرف ایکسپیکٹ کیا ہے کہ دوسری طرف سے کوئی رابطہ ہو، لیکن آپ نے خود سے کوئی بات نہیں کی. لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ اینڈ آف دا منتھ، اگست کے اینڈ پہ، یعنی کہ چانس ہو سکتا ہے کہ آپ کوئی کمیونیکیشن کریں، آپ کوئی بات چیت کریں. ٹھیک ہے، یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ یہ بات آپ سوچیں کہ کیسے سٹارٹ لی جائے گی، اور بجائے ڈائریکٹلی اپنے اوپر رسپانسبلٹی لینے کے کمیونیکیشن کی، کوئی اس طرح کا میوچول کوئی چیز نکالی جا سکے جس پہ یہ چیز آپ کے اوپر نہ آئے کہ آپ نے کوئی رابطہ کیا ہے، کیونکہ یہ آپ نہیں کرنا چاہ رہے، آپ انیشیشن نہیں کرنا چاہ رہے، آپ سٹارٹ نہیں لینا چاہ رہے. یو آر ٹوٹلی فوکسڈ اپون یور اون سیلف، یور اون ویل بینگ. اور جیسے انسان منہ موڑ لیتا ہے دوسری طرف سے، تو اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ یہاں پہ نظر آ رہی ہے. لیکن کوئین آف سورڈز کی موجودگی اینڈ آف دا منتھ ہمیں بتا رہی ہے کہ کوئی نہ کوئی کمیونیکیشن جو ہے وہ بحال ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. باٹم آف دا ڈیک جو ہے وہ 6 آف پینٹیکلز ہے. یہ بھی کسی نہ کسی انداز کی ریکنسیلیشن ہے. کیسے کی جائے گی ریکنسیلیشن، یہ بات بہرحال آپ سوچ رہے ہیں بہت زیادہ. حمد کا کارڈ ہے. یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ مل کے جا کے ملنے والی کوئی صورتحال جو ہے وہ آپ دونوں کے درمیان میں ڈیولپ ہو سکے. یہاں پہ ایڈوائس کا کارڈ جو ہے وہ ڈسپونڈنس کا کارڈ ہے. چاہے آپ جتنا بھی محسوس کر رہے ہیں کہ بھئی دس از اوور یا دس ہیز بین اوور، یا اس میں کوئی سلسلہ نہیں ہے اور ریلیشن شپ ختم ہو گیا ہے اور اٹس یوز لیس کہ اب آپ مزید اس کے اندر ایفرٹ ڈالیں، لیکن ڈسپونڈنس کا کارڈ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، چیزیں ایسی نہیں ہیں. چاہے ابھی آپ کے ارد گرد کنفیوژن ہے، یا آپ کو غصہ ہے، یا آپ اپنی میکسیمم ایفرٹ کر کے تھک چکے ہیں، لیکن سٹل ڈسپونڈنس کا کارڈ ہمیں بتا رہا ہے کہ ابھی بھی سول لیول کے اوپر آپ دونوں کا کنیکشن موجود ہے اور یہ ابھی تک بریک نہیں ہوا ہے. اور یہی وہ چیز ہے جو کہ آپ دونوں کو اکٹھا کرنے کا باعث بنے گی ایک دفعہ پھر. اچھا جی، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے. کریئر کے جو معاملات ہیں اس میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو کسی نہ کسی فائنینشیل جو ایڈ کی ضرورت تھی، ہیلپ کی ضرورت تھی، وہ فیملی کی طرف سے ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس کے بعد آپ کی پوزیشن جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. ہاں، یہاں پہ یہ بات میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ کام کے حوالے سے کچھ نہ کچھ ان ایکسپیکٹڈ ایونٹس جو ہیں وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں یہاں پہ. اور یہ ایونٹس جو ہیں یہ کسی بھی ٹائم ہو سکتے ہیں. اس میں کوئی، چونکہ ایڈوائس کے کارڈ میں لائٹننگ کا کارڈ ہے، سو اس مہینے کسی بھی ٹائم کچھ ایسی بات ہو سکتی ہے جس کے بعد یہ سب جو اسٹیگنیشن ہے، ٹھیک ہے، کام نہیں چل رہا، چیزیں نہیں ہو رہی، پیسے نہیں آ رہے، پیمنٹس رہتی ہیں ڈیو، اس طرح کے سارے مسئلے جو ہیں وہ سارٹ آؤٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس میں جو ضروری بات ہے جو کہ یہاں پہ میں مینشن کرنا چاہوں گی وہ یہ کہ بعض دفعہ ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ جب انسان کو بیٹھ کے بلڈ کرنی ہوتی ہیں، چیزیں بنانی ہوتی ہیں، کریٹ کرنی ہوتی ہیں، لیکن بعض دفعہ ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ وہ جو آپ نے کریشن کی ہوئی ہے اس کو لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے، یعنی کہ پبلسٹی کرنی ہوتی ہے. سو میرا یہ خیال ہے کہ اس مہینے آپ یہ دونوں کام کریں گے. ایک آپ کے پاس جو ہے کوئین آف وانڈز کا کارڈ ہے جو کہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ آپ کریٹ کر رہے ہیں، ٹھیک. کوئین آف پینٹیکلز کا کارڈ ہے جو آپ چیزوں کو اسٹیبلش کر رہے ہیں، اور پھر کوئین آف سورڈز کا کارڈ ہے جو کہ لوگوں سے رابطے بڑھانے، کمیونیکیشن کرنے، کالز کرنے، ایڈ چلانے، اس طرح کی ہر چیز جو ہے نا وہ اس کے اندر آ جاتی ہے. اپنے آپ کے بارے میں لوگوں کو بتانا، خود سے بھی بتانا اور دوسرے کسی میڈیم کے تھرو بھی لوگوں تک انفارمیشن. تو اگر آپ کوئی اس قسم کا پرسن ہے جو کہ کسی طرح کے انٹرپرنور ہیں، آپ بزنس کر رہے ہیں آپ، تو اس مہینے آپ کو نہ صرف چیزیں اپنے آئیڈیا کے مطابق چیزیں بنانی ہیں بلکہ ان کو لوگوں تک پہنچانا بھی ہے. یہ جو آپ ایفرٹ کریں گے نا، یہ لائٹننگ پاور اس کی ہوگی، اور لوگوں کو جب پتہ چلے گا تو وہ آپ کا ورڈ جو ہے وہ بہت تیزی سے اسپریڈ ہونے کا چانس ہے. اور یہ جو آپ کے کام کے حوالے سے نظر آ رہا ہے کہ بڑی اسٹیگنیشن سی ہوئی یا چیزیں بہت سلو ڈاؤن ہیں، یہ بھی تیز ہو جائیں گی اس آپ کی کمیونیکیشن سے، اس پبلسٹی سے. تو یہ تھی ریڈنگ جو کہ لبرا لوگوں کے لیے تھی، سن، مون اینڈ اسینڈنٹ. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. خدا حافظ.